30 दिसंबर 1999 की एक सर्द रात थी। शब के तकरीबन 8:45 बजे का वक्त था जब CIA हेडक्वार्टर लाहौर में पुलिस एहलकार एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये वजाहतें देने में मसरूफ थे कि पाकिस्तान की तारीख का सबसे सफाक कातिल उनकी पहुंच से कैसे बच निकला। ठीक उसी वक्त डेविस रोड पर मौजूद मुकामी अखबार के दफ्तर में एक रिक्शा आकर रुका और उस रिक्शे में से वही सफाक कातिल निकला जिसकी तलाश पूरे पाकिस्तान को गुज़िश्ता 1 महीने से थी। उन्नीस 1990 और 1998 में बच्चों से ज्यादती के 2 मुकदमात का सामना करने और जेल की हवा खाने वाला जावेद इकबाल आखिर सीरियल किलर कैसे बना। ऐसा क्या था कि जावेद ना सिर्फ पुलिस की गिरफ्त से बचा रहा बल्कि कुछ अरसे बाद उससे भी संगीन जुर्म करने में कामयाब हो गया। बच्चों के कत्ल का यह सिलसिला 20 जून 1999 को रावी रोड के उस मकान से शुरू हुआ जो कुछ अरसा कबल ही जावेद इकबाल ने किराए पर लिया था। तो यह है कि वो शुरू से ना शोहरत का भूखा था। शोहरत का भूखा था कि मैं मतलब कोई भी ऐसा काम करूं, चाहे वो नेकी में हो चाहे वो बदी में हो, तो मेरी शोहरत हो। वालदैन को परेशान करना, हर बात में मतलब कि जिद करना उनको, यानी कि समझ लें कि उसने अपनी ज़िंदगी में ना वालदैन को कोई सुख नहीं दिया, कोई सुकून नहीं दिया। 26 जुलाई को वालदा के इंतकाल के बाद जावेद इकबाल की जानिब से बच्चों को कत्ल करने की वारदातों में तेजी आ गई। जावेद की डायरी के मुताबिक आखिरी बच्चे का कत्ल 13 नवंबर को किया गया। जावेद इकबाल ने अपनी डायरी में दावा किया कि 17 सितंबर की रात उसके 2 नए मुलाजमीन ने अरबाब नामी मुलाजिम से ज्यादती की कोशिश की और उसे कत्ल कर दिया और उसे कत्ल करने के बाद पैसे चुराकर फरार हो गए। लेकिन असल हकीकत डायरी में दर्ज वाक़े से यकसर मुख्तलिफ थी। थाना गाजियाबाद में जावेद के भाई परवेज इकबाल की मुद्दत में मुकदमा दर्ज हुआ जिसके मुताबिक परवेज और छोटा भाई सईद दोनों जावेद से मिलने गए तो जावेद उनके पहुंचने के कुछ देर बाद 7 साला मुलाजिम अरबाब और एक मालशिए के साथ घर आया। दरख्वास्त के मुताबिक वो दोनों भाई नीचे सो गए जबकि जावेद इकबाल, अरबाब और मालशिया ऊपर वाली मंजिल पर सोने चले गए। परवेज के मुताबिक रात को वो कोई आवाज सुनकर उठे तो देखा कि मालशिया तो भाग गया है लेकिन जावेद और मुलाजिम अरबाब खून में लथपथ जख्मी हालत में पड़े हैं। केस की तफ्तीश के दौरान जब वो मालशिया गिरफ्तार हुआ तो उसने इंकशाफ किया कि जावेद और उसका मुलाजिम उसे मालिश कराने के बहाने घर लेकर आए, लेकिन रात के वक्त उस मालशिए से जबरदस्ती ज्यादती की गई। मालशिए के मुताबिक जब जावेद और उसका मुलाजिम सो गए तो उसने अलमारी से एक बंदूक निकालकर जावेद को उसके बट मारकर जख्मी किया और पैसे लेकर फरार हो गया। उसके ऊपर किसी चीज का साया था। एक बुजुर्ग ने कहा था कि ये बंदा बड़ा नाम पैदा करेगा, बड़ा नाम पैदा करेगा, चाहे बुराई में करे चाहे अच्छाई में करे। उसको किसी ने कहा कि भाई तुम इतनी तेजी से जो पैसा खर्च कर रहे हो, कल को तुम जिंदगी कैसे गुजारोगे? तो उसने कहा मुझे जिंदगी गुजारने की जरूरत क्या है, मैं पिस्तौल पकड़ूंगा, कन पट्टी पे रखूंगा, गोली मार दूंगा। समझे ये बात कि ये जो आज जो मामला चल रहा है ना, ये समझे कि उसने अपनी मौत को सेलिब्रेट किया है। उसने कोई मारे या नहीं मारे मगर जीते जी वो हम लोगों को मार दिया। हकाइक सामने आने के बाद पुलिस ने जावेद इकबाल पर ही मुकदमा दर्ज कर लिया। जावेद के भाई जिया के मुताबिक जावेद के सर की हड्डियां टूट गई थीं। हमने डॉक्टरों को कहा कि किसी तरह इसे बचा लें, बस वही गुनाह हमसे हुआ। जावेद जिंदा तो बच गया लेकिन उसकी जिंदगी बदल चुकी थी। इस केस की तफ्तीश करने वाले साबिक DSP मसूद अजीज खान ने इंकशाफ किया कि दौरान तफ्तीश जावेद इस चीज की निशानदेही कर चुका था कि उसने ये सोच लिया था कि वो इस चीज का बदला लेगा और बदला लेने के लिए उसने 100 बच्चों को कत्ल करने का मंसूबा बनाया। वाक़े के कुछ अरसे बाद जावेद रावी रोड के उस मकान में मुंतकिल हुआ जहां उसने अपने इस मंसूबे को अमली जामा पहनाया। जावेद के साथ 1998 में
ایک ایسا واقعہ پیش آیا جو اسے موت کے دہانے پر لے گیا۔ مکان کرائے پر لینے کے بعد جاوید اقبال نے پولیس افسران کو خط لکھنے شروع کر دیے اور ان خطوط میں اس نے انکشاف کیا کہ وہ 100 بچوں کو قتل کر چکا ہے۔ پولیس نے ان خطوط کو دیکھتے ہوئے ابتدائی تفتیش کی اور ابتدائی تفتیش کے بعد پولیس نے جاوید اقبال کو ایک پاگل شخص قرار دے دیا۔ جب جاوید کو لگا کہ پولیس اس کے خطوط پر کوئی توجہ نہیں دے رہی تو اس نے یہی خط لاہور کے ایک اخبار کے ایک کرائم ایڈیٹر کو لکھ دیے۔ جب جاوید اقبال کا خط اخبار کے کرائم ایڈیٹر کو ملا تو اس کے ساتھ تقریباً 70 بچوں کی تصاویر بھی موجود تھیں اور اس خط میں یہ انکشاف کیا گیا تھا کہ میں نے 100 بچوں کو قتل کر دیا ہے اور اگر آپ اس کی تصدیق کرنا چاہتے ہیں تو ان بچوں کی باقیات اور ان کے کپڑے میرے راوی روڈ والے گھر پہ موجود ہیں۔ جب اخبار کے ایڈیٹر نے اس کی تحقیق کرنے کا فیصلہ کیا تو وہ اگلے دن اس گھر پہنچ گیا۔ جب وہ گھر پہنچا تو گھر کو باہر سے تالا لگا ہوا تھا۔ اخبار کا وہ کرائم ایڈیٹر جاوید اقبال کو کرائے پر گھر دلانے والے پراپرٹی ڈیلر کے پاس پہنچا اور اس کے ساتھ مل کے گھر کے اندر سیڑھی لگا کر جب وہ گھر کے اندر اترے تو وہاں پر 2 بوریاں موجود تھیں۔ ایک بوری پر لکھا تھا 100 بچوں کے کپڑے اور دوسری بوری پر لکھا تھا 100 بچوں کے جوتے۔ یہ سب چیزیں دیکھنے کے بعد وہ کرائم ایڈیٹر اور کرائے پر گھر دلانے والا پراپرٹی ڈیلر گھر کے اندر موجود ایک سٹور میں پہنچے تو اس سٹور کے اندر 2 ڈرم موجود تھے۔ ان ڈرموں کو جب دیکھا گیا تو ان ڈرموں کے اندر انسانی باقیات موجود تھی۔ جیسے ہی انسانی باقیات کا انکشاف ہوا تو تھانہ راوی روڈ پولیس کو فون کر کے اس واقعے کے بارے میں اطلاع دی گئی۔ پولیس نے گھر کا مکمل طور پر جائزہ لیا۔ انہیں وہاں سے نیلے رنگ کے ڈرموں میں موجود انسانی باقیات بھی ملی اور انسانی بالوں کے 2 جگ بھی ملے، جبکہ اس کے علاوہ جاوید اقبال کے ہاتھ کی لکھی 2 ڈائریاں اور بچوں کی تصاویر بھی ملی۔ یہ سب چیزیں ملنے کے بعد پولیس نے جاوید اقبال کے خلاف مقدمہ درج کیا اور اس کی تلاش شروع کر دی۔ پولیس کو خط لکھنے والا جاوید اقبال اب ایک چھلاوا بن گیا تھا جسے پولیس ڈھونڈ نہیں پا رہی تھی۔ پولیس نے کئی علاقوں میں چھاپے مارے اور جاوید اقبال سے رابطے میں رہنے والے کئی لوگوں کو گرفتار بھی کر لیا گیا، لیکن اس کے باوجود پولیس 100 بچوں کے اس قاتل کو پکڑنے میں مکمل طور پر ناکام نظر آئی۔ 2 دسمبر 1999 کو SHO تھانہ راوی روڈ کی مدیت میں جاوید اقبال کے خلاف 100 بچوں کے قتل اور زیادتی کا مقدمہ درج ہوا، جبکہ 30 دسمبر 1999 کی رات جاوید اقبال کو گرفتار کر لیا گیا اور اس پر مقدمہ چلا۔ 16 مارچ 2000 کو جاوید اقبال کو 100 بچوں کے قتل کرنے کے الزام میں سزائے موت سنا دی گئی۔ فیصلے کے بعد جاوید اقبال کو بہاولپور جیل منتقل کر دیا گیا، لیکن جاوید اقبال کو بہاولپور جیل منتقل کیے جانے کے کچھ ہی عرصے بعد جیل سے اس کی لاش ملی۔ پولیس حکام نے دعویٰ کیا کہ جاوید اقبال نے خودکشی کر لی ہے، لیکن جاوید اقبال کا یہ کیس اپنے پیچھے بہت سے سوالات چھوڑ گیا۔ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز TV ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔